नाजरीन, ड्रामा सीरियल आपा शमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नसीम शमीम को कहते बाजी, ये अब्दुल बारी और कशिफ ऐसे ही वापस नहीं आए, इसके पीछे जरूर इनकी कोई प्लानिंग है और इस प्लानिंग में चची जान इनका पूरा साथ दे रही हैं। शमीम कहती है, मैंने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली। अब्बा जी की तबीयत का ख्याल ना होता तो इनको धक्के मारकर इस घर से निकाल देती। ना जाने चची जान ने अब इनको कौन सी पट्टी पढ़ाकर भेजा है। शमीम अपने बाप के पास जाती है। अब्बा जी, आपने ठीक नहीं किया। अब्दुल बारी को घर में दाखिल होने ही क्यों दिया? कुछ अरसा तो से धक्के खाने देते ताकि इसे अकल आ जाती। सरवर शमीम को देखता है, बस अब तुम अपनी हदूद में रहो। तुम चाहते क्या हो? तुम्हारी वजह से अपना जवान बेटा खो दूं, उसे लोगों के दरवाजों पर दर बदर कर दूं। शमीम, अब ऐसा नहीं होगा। तुमने मेरी ढील का बहुत फायदा उठाया है। मैंने अब्दुल बारी की हक तलफी की है। ये घर जितना तुम्हारा है उतना ही अब्दुल बारी का है। अब भी संभल जाओ तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा। अब्दुल बारी तुम्हारा अकलौता भाई है, तुम उसकी दुश्मन बन गई हो। अगर मेरी आंखें एक बार बंद हो गई तो तुम्हें पता चलेगा कि घर अपनों से बनता है। कशिफ अब्दुल बारी की बीवी है, मेरी भतीजी है। मुनव्वर ने हमेशा हमारा साथ दिया। तुम्हारी वजह से मैं उसके सामने भी शर्मिंदा हुआ। अब खुदा का वास्ता मेरे बुढ़ापे को अजियत मत दो, मैं चैन से मरना चाहता हूं। अब जाओ तुम मेरे पास से, मुझे तुमसे मजीद कुछ नहीं कहना। शमीम चली जाती है। पता नहीं अब्बा जी को क्या हो गया, अब्दुल बारी की मोहब्बत में मुझे तो भूल ही गए हैं। ठीक है, अब अब्बा जी का ख्याल या तो अब्दुल बारी रखेगा या फिर उसकी लाडली बहू। नसीम कहती है, बाजी आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। अब्बा जी को ना हमारा ख्याल है ना हमसे मोहब्बत है। सारी मोहब्बत और सारे हकूक उनको अपने बेटे और बहू के लिए ही याद आते हैं। शमीम कहती है, इस कशिफ की बच्ची ने मेरा बहुत नुकसान किया है, इसको तो मैं खून के आंसुओं से रुलाऊंगी। दूसरी तरफ रजा की मां शुमाइला को कहती है, मैंने अपनी जिंदगी में तुम जैसी झूठी और मक्कार लड़की नहीं देखी। तुमने यहां रहने के लिए झूठी प्रेगनेंसी का बहाना बनाया। तुम क्या समझती थी कि मुझे पता नहीं लगेगा? आखिर एक ना एक दिन तो ये झूठ सामने आना था ना। निकलो तुम मेरे घर से अभी और इसी वक्त। शुमाइला कहती, आंटी मैं कहां जाऊंगी? मैं रजा की बीवी हूं, वो आपका बेटा है, मैंने उससे निकाह किया है, मेरा भी इस घर पर हक है। रजा की मां शुमाइला को घर से निकालने लगती है। रजा कहता है, मोम ये आप क्या कर रही हैं? हम कहां जाएंगे भला? रजा की मां रजा को थप्पड़ मारती है, खबरदार, सारे फसाद की जड़ तुम हो। काश ये थप्पड़ मैंने तुम्हें बहुत पहले मार दिया होता। तुम अपनी बीवी को लेकर अभी और इसी वक्त निकल जाओ मेरे घर से। शुमाइला कहती है, अगर मैं ना जाऊं तो? रजा की मां कहती है, मैं तुम्हें धक्के मारकर निकालूंगी। शुमाइला कहती है, निकालने से पहले जरा एक बार अपने बेटे से मेरे हक महर के बारे में जान लें, आपका सब कुछ बिक जाएगा और मैं यहां से खाली हाथ जाने वाली नहीं। रजा कहता है, शुमाइला तुम अंदर चलो। शुमाइला कहती है, तुम्हारी मां मेरी बेइज्जती कर रही है और मैं कब से इसे बर्दाश्त कर रही हूं। इस बुढ़िया का दिमाग खराब हो गया है, इसे समझाओ। अगर इसने अब मुझसे बदतमीजी करने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। रजा की मां के शुमाइला के तेवर देखकर 14 तबक रोशन हो गए थे। रजा शुमाइला को कहता है, क्या जरूरत थी तुम्हें अम्मी को हक महर वाली बात बताने की? शुमाइला कहती है, जरूरत थी, और हां तुम भी कान खोलकर सुन लो, मैं उन लड़कियों में से नहीं जो ससुराल वालों के जुल्म सहकर आराम से घर में बैठी रहती हैं। मैं तुम्हारी मां को दिन में तारे दिखा दूंगी। रजा सर पकड़कर बैठ जाता है। रजा की मां अपने शौहर को बताती है, नहीं, रजा इस लड़की के चुंगल में बुरे तरीके से फंस गया है। रजा की मां अपने शौहर को कहती है, नहीं, ये लड़की रजा के बच्चे की मां बनने वाली नहीं, इसने रजा से शादी सिर्फ रुपए पैसे के लिए की है। नईम कहता है, तुम्हारे बेटे के इतने अच्छे करतूत कहां? कैरेक्टरलेस लड़की ही शादी करेगी जिसका आगे पीछे कोई नहीं होगा। अब भुगतो सजा। तुमने सायरा जैसी शरीफ लड़की की कदर न करके इस घर का सारा चैन सुख बर्बाद कर दिया है। रजा की मां कहती है, नहीं, गलती हो गई मुझसे। कब तक आप मुझे मेरी गलती की निशानदेही करके शर्मिंदा करते रहेंगे? दूसरी तरफ सायरा की मां सायरा के चेकअप के लिए सायरा को डॉक्टर के पास लेकर आती है। जब वो वापस जा रही थी तो रजा की मां सायरा को हॉस्पिटल से निकलते हुए देखती है। सायरा हॉस्पिटल में यहां क्यों आई थी? रजा की मां सायरा के पास जाना चाहती है, मगर तब तक सायरा गाड़ी में बैठकर जा चुकी थी।
رضا کی ماں ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے۔ ابھی ایک لڑکی آپ کے کمرے سے گئی ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ خیریت تو تھی؟ ڈاکٹر کہتی ہے آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ رضا کی ماں کہتی ہے وہ میری بہو ہے۔ ڈاکٹر کہتی ہے حیرت ہے، وہ آپ کی بہو ہے اور آپ کو اس کی پیگنینسی کا پتہ ہی نہیں۔ رضا کی ماں اندر ہی اندر بہت خوش تھی۔ سائرہ رضا کے بچے کی ماں بننے والی ہے، یہ تو بہت خوشی کی بات ہے۔ میں سائرہ کو کسی بھی قیمت پر منا کر لے آؤں گی۔ رضا کی ماں مٹھائی لے کر آتی ہے، اپنے شوہر کو کہتی ہے پہلے آپ مٹھائی کھائیے۔ نعیم کہتا ہے کس خوشی میں؟ رضا کی ماں کہتی ہے میں دادی اور آپ دادا بننے والے ہیں۔ سائرہ ہاسپٹل سے نکل رہی تھی، ڈاکٹر سے پوچھنے پر پتا چلا کہ وہ پریگننٹ ہے۔ شمائلہ بھی یہ بات سن لیتی ہے۔ اگر سائرہ رضا کے بچے کی ماں بننے والی ہے تو اب میرا اس گھر میں رہنا اور بھی مشکل ہو جائے گا، مجھے یہاں سے جانا ہوگا۔ اب جتنا بھی رضا کو لوٹ سکتی ہوں اتنا لوٹ لوں۔ رضا کو بھی اس کی ماں بتاتی ہے تم کتنے بد نصیب ہو، جسے آج اس گھر میں ہونا چاہیے تھا وہ یہاں نہیں ہے۔ رضا کہتا ہے آپ کس کی بات کر رہی ہیں؟ رضا کی ماں کہتی ہے اسی کی بات کر رہی ہوں جو اس گھر کو وارث دینے والی ہے، سائرہ ماں بننے والی ہے۔ رضا بھی یہ سن کر بہت خوش ہوتا ہے، مگر اسے اچانک سے خیال آتا ہے کہ سائرہ تو اسے چھوڑ کر جا چکی ہے۔ نعیم اپنی بیوی کو کہتا ہے تم سائرہ کے لیے اور اپنے ہونے والے پوتے کے لیے شاپنگ کرو، ہم آج ہی جائیں گے۔ رضا کی ماں کہتی ہے مگر نعیم اگر سائرہ کے ماں باپ نے ہمیں سائرہ سے ملنے نہ دیا تو؟ نعیم کہتا ہے وہ بہت اچھے لوگ ہیں، ہاں اگر کچھ گلا شکوہ کریں گے تو ہم سنیں گے۔ رضا کی ماں کہتی ہے میں اپنی اولاد کے لیے تو سائرہ اور اس کے گھر والوں کے پاؤں بھی پکڑ لوں گی۔ عبدالباری کشف کو کہتا ہے کشف ابا جی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آج سے تم ابا جی کا خیال رکھو گی۔ کشف کہتی ہے ہاں تم بے فکر رہو، تایا جی کی خدمت کر کے مجھے بہت خوشی ہوگی۔ شمیم کشف کو عبدالباری کی نظروں میں گرانے کے لیے اپنے باپ کی میڈیسن غائب کر دیتی ہے۔ سرور کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور سرور اگلے جہاں اپنے آخری سفر پر روانہ ہو جاتا ہے۔ شمیم کشف کو اپنے باپ کی موت کا ذمہ دار قرار دیتی ہے۔ کشف عبدالباری کو کہتی ہے اب یہاں رہنے کی میرے پاس کوئی وجہ نہیں رہی۔ عبدالباری کشف کو کہتا ہے مگر کشف ابھی ابا جی کو اس دنیا سے گئے زیادہ دن نہیں گزرے، شمیم باجی کو اس گھر کو میری ضرورت ہے، ابھی ہم یہاں سے نہیں جا سکتے، تو پلیز تم بھی ایڈجسٹمنٹ کر لو۔ شمیم کشف کو کہتی ہے اپنا دن گن لو، کیونکہ عبدالباری نے تو یہاں سے جانے سے صاف انکار کر دیا ہے، ہاں اگر تم جانا چاہو تو تم جا سکتی ہو۔ کشف شمیم کو کہتی ہے شمیم باجی یہ گھر بھی میرا ہے اور عبدالباری بھی میرا ہے، شاید آپ نکاح جیسے رشتے کی طاقت نہیں جانتی، جانیں گے بھی کیسے، آپ نے کسی سے نکاح جو نہیں کیا۔ چلیں میں آپ کو بتاتی ہوں، نکاح کے بعد جو رشتہ بنتا ہے نا اس کے سامنے دوسرے سارے رشتے کمزور پڑ جاتے ہیں۔ اب آپ اپنی فکر کریں کیونکہ آپ کی عادتیں بہت جلد آپ کو برباد کر دیں گی۔ ڈرامہ آپاشمی میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔